सबसे पहले मेरी उन तमाम लोगों के लिए दिल से दुआ है जिन्होंने मुझे कमेंट में दुआ के लिए कहा है। अल्लाह, ये नया साल 2026 हम सब के लिए रहमत बना दे या रब। जिन दिलों में मोहब्बत है उन्हें बेसकून न कर, जिन आंखों में ख्वाब हैं उन्हें अधूरा ना छोड़। ऐ अल्लाह, जो रिश्ते हमारे हक में बेहतर हैं उन्हें हमारी तकदीर का हिस्सा बना दे, और जो मोहब्बत हमारे लिए आजमाइश है उसका ख्याल भी हमारे दिलों से आहिस्ता आहिस्ता निकाल दे। या रब, हमें वो दे जिसमें सुकून हो, वो दे जिसमें इज्जत हो, वो दे जिसमें तेरा भी दिया हुआ इत्मीनान हो। ऐ अल्लाह, इस नए साल में किसी का दिल टूटने से पहले उसे संभाल लेना, किसी की दुआ रोने तक न पहुंचे उससे पहले कबूल कर लेना। या रब, जिन्होंने मोहब्बत में सब्र किया उन्हें खुशी दे, और जिन्होंने सब कुछ तेरे हवाले किया उन्हें बेहतरीन अता फरमा। आमीन या रब्बुल आलमीन। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे व्यूअर्स, आज मैं आप सबके लिए एक ऐसा मौजू लेकर आया हूं जो शायद आपके दिल में छुपे हुए सवालों को जबान दे दे और आपके दिल को वो तसल्ली दे जिसकी आप बहुत अरसे से तलाश में हैं। ये वीडियो खास तौर पर उन लोगों के लिए है जो किसी एक शख्स को अल्लाह से जिद करके मांग रहे हैं, जिनकी दुआएं रोज एक ही नाम के गिर्द घूमती हैं और जो हर सजदे में यही कहते हैं, या अल्लाह, बस वही चाहिए, उसके बगैर कुछ नहीं चाहिए। मगर दिल के किसी कोने में एक खौफ भी है कि कहीं ऐसा ना हो कि जिसके लिए मैं रो रहा हूं वो मेरी तकदीर में हो ही ना। आज हम इसी सच पर बात करेंगे और वो 7 निशानियां जानेंगे जो बताती हैं कि जिस शख्स के लिए तुम अल्लाह से जिद कर रहे हो वो तुम्हारी तकदीर में नहीं। ये वीडियो आखिर तक जरूर देखना, क्योंकि बाज़ औक़ात सच सिर्फ आखिर में समझ आता है। दुनिया में एक हकीकत ऐसी है जिसे हम मानना नहीं चाहते। एक इंसान जब किसी दूसरे इंसान से मोहब्बत करता है तो वो मोहब्बत सिर्फ एहसास नहीं रहती, वो ज़रूरत बन जाती है, वो ग़िज़ा बन जाती है, वो सांसों में शामिल हो जाती है। फिर इंसान ये नहीं सोचता कि ये मोहब्बत उसके हक में है या नहीं, वो बस ये चाहता है कि वो शख्स उसके पास रहे, हर हाल में, हर कीमत पर। तब वो रब के सामने झुक जाता है और कहता है, ऐ अल्लाह, मैं थक चुका हूं, मैं कमजोर हूं, मेरे दिल को इसी एक नाम से सुकून मिलता है, इसी को मेरी जिंदगी में लिख दे। दिन गुजरते हैं, रातें गुजर जाती हैं, दुआएं खत्म नहीं होती, आंखें भीगती रहती हैं, मगर जवाब नहीं आता। और यहीं से एक सवाल जन्म लेता है, अगर इतनी दुआओं के बाद भी वो शख्स नहीं मिल रहा तो क्या वो वाकई मेरी तकदीर में है? याद रखो, अल्लाह दुआएं सुनता है, लेकिन अल्लाह सिर्फ ख्वाहिशें पूरी नहीं करता, वो अंजाम भी देखता है। इंसान हाल में जीता है और रब आने वाले कल को भी देख रहा होता है। बाज़ाक़ात अल्लाह किसी चीज से इसलिए रोकता है क्योंकि वो जानता है कि अगर ये मिल गई तो तुम टूट जाओगे। तुम जितना इसके लिए गिड़गिड़ाते हो उतना ही अल्लाह तुम्हें सब्र की तरफ मोड़ देता है, क्योंकि सब्र वहां मिलता है जहां हासिल होना मुकद्दर ना हो। यहां एक बंदा अपने रब से यूं फरियाद करता है, ऐ मेरे रब, मैं शिकायत लेकर आया हूं, मैं मजबूत नहीं, मैं थक चुका हूं, मैं यूसुफ नहीं मगर ये जुदाई मुझे तोड़ रही है, मैं इब्राहीम नहीं मगर ये आजमाइश मुझे जला रही है, मैं याकूब नहीं मगर ये गम आंखों को अंधा कर रहा है, मैं यूनुस नहीं मगर ये अंधेरा सांस रोक रहा है। ऐ अल्लाह, मैं बस एक कमजोर बंदा हूं, मेरी मदद फरमा। और यही वो लम्हा होता है जहां अल्लाह फैसला करता है, या तो वो तुम्हारी दुआ को कबूल करके तुम्हें आजमाइश देगा या तुम्हें बचाकर किसी बेहतर अंजाम की तरफ ले जाएगा। याद रखो, निकाह भी रिज्क है और रिज्क कभी छीन कर नहीं मिलता। जो नाम लहुए महफूज में तुम्हारे साथ लिखा है उसे कायनात की कोई ताकत बदल नहीं सकती। अगर वो तुम्हारा है तो हालात, लोग, नाराजगियां सब झुक जाएंगे, और अगर वो तुम्हारा नहीं तो 1000 दुआएं भी उसे जबरदस्ती नहीं ला सकती। ये अल्लाह की बेरहमी नहीं, ये उसकी हिफाजत है। इसलिए जिद छोड़ दो और यकीन रखो, जो तुम्हारा है
وہ تم تک آ کر رہے گا، اور جو نہیں وہ جا کر ہی تمہیں بچائے گا۔ نشانی نمبر 1، دعا کے بعد سکون کے بجائے بے چینی کا بڑھ جانا۔ اگر تم کسی شخص کے لیے دعا کرو اور ہر دعا کے بعد دل ہلکا ہونے کے بجائے اور زیادہ بوجھل ہو جائے، سانس بھاری لگنے لگے اور راتیں جاگتے جاگتے گزر جائیں، تو یہ صرف جذبات نہیں، یہ ایک روحانی اشارہ ہے۔ جو چیز تقدیر میں ہوتی ہے اس کے لیے مانگنے کے بعد دل میں ایک انجانی سی ٹھنڈک آتی ہے، سکون اترتا ہے، چاہے جواب ابھی نہ بھی ملا ہو۔ اور جو چیز تقدیر میں نہیں ہوتی اس کے لیے دعا دل کو اور بے چین کر دیتی ہے، کیونکہ جہاں اللہ نے ہاں لکھنی ہو وہ دل کو تسلی دے دیتا ہے، اور جہاں انکار لکھا ہو وہ دل کو اضطراب میں ڈال دیتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جس دعا کے بعد دل مطمئن نہ ہو وہ دعا نہیں، آزمائش ہوتی ہے۔ نشانی نمبر 2، بار بار عزت نفس کا ٹوٹ جانا۔ اگر تم اس شخص کے لیے اپنی عزت نفس بار بار قربان کر رہے ہو، خود کو سمجھا رہے ہو، خود ہی معاف کر رہے ہو، خود ہی آنسو پونچھ رہے ہو، اور سامنے والا تمہیں معمولی سمجھتا جا رہا ہو، تو یاد رکھو اللہ جسے تمہارے نصیب میں لکھتا ہے وہ تمہیں جھکنے نہیں دیتا۔ تقدیر کبھی انسان کو ذلت کے راستے سے نہیں گزارتی، اور جب کوئی رشتہ بار بار تمہاری خودداری توڑ دے تو سمجھ لو وہ اللہ کی طرف سے نہیں بلکہ تمہاری ضد کی وجہ سے ہے۔ نشانی نمبر 3، دعاؤں میں شکوے کا شامل ہو جانا۔ ایک وقت ایسا آتا ہے جب دعا نہیں رہتی بلکہ دل کا بوجھ بن جاتی ہے۔ یا اللہ کب تک؟ یا اللہ سب کو دے دیا، مجھے کیوں نہیں؟ یا اللہ میں نے کیا گناہ کیا ہے؟ جب دعا میں شکوہ شامل ہو جائے تو سمجھ لو دل اللہ کے فیصلے سے راضی نہیں، اور جو دل راضی نہ ہو وہ تقدیر کے دروازے پر دستک نہیں دے سکتا۔ نشانی نمبر 4، اللہ کا وسیلہ اور راستے بند کر دینا۔ یہ بہت اہم نشانی ہے۔ اگر وہ شخص تمہاری تقدیر میں ہوتا تو اللہ تعالیٰ تمہارے لیے راستے بناتا، بات کے بہانے پیدا کرتا، دلوں کو نرم کرتا اور حالات کو تمہارے حق میں موڑ دیتا۔ لیکن اگر تم دیکھو کہ ہر کوشش کے باوجود بات بگڑتی جا رہی ہے، غلط فہمیاں بڑھ رہی ہیں، راستے بند ہو رہے ہیں اور ہر دروازہ بند محسوس ہوتا ہے، تو جان لو اللہ نے خود وسیلہ ہٹا لیا ہے، کیونکہ اللہ اس چیز کے لیے راستے نہیں بناتا جو تمہاری قسمت میں نہ ہو۔ اگر کسی ایک شخص کے انتظار میں تمہاری زندگی ہک گئی ہے، نہ خوشی اچھی لگتی ہے، نہ کوئی اور رشتہ، نہ کوئی اور امکان، تو یہ محبت نہیں، یہ وابستگی ہے۔ تقدیر انسان کو ایک دروازے پر نہیں روکتی، وہ راستے کھولتی ہے، تنگ نہیں کرتی۔ نشانی نمبر 5، زندگی کا ایک ہی جگہ رک جانا۔ اگر کسی ایک شخص کے انتظار میں تمہاری پوری زندگی رک گئی ہو، نہ کسی اور رشتے کی امید، نہ کسی خوشی کی چاہ، نہ آگے بڑھنے کا حوصلہ، تو یہ محبت نہیں، یہ آزمائش ہے۔ تقدیر انسان کو ایک دروازے پر بٹھا کر زندگی نہیں چھینتی، وہ آگے بڑھاتی ہے، روکتی نہیں۔ نشانی نمبر 6، بار بار ایک ہی سبق کا دہرانا۔ اللہ جب کسی چیز سے روکنا چاہتا ہے تو صرف ایک بار نہیں، بار بار اشارہ دیتا ہے۔ دل ٹوٹتا ہے، لوگ سمجھاتے ہیں، دعائیں بے اثر لگتی ہیں، مگر انسان پھر بھی ضد کرتا ہے۔ واصف علی واصف کہتے ہیں کہ ضد محبت کو نہیں، انکار کو جنم دیتی ہے۔ نشانی نمبر 7، دل کا یہ مان لینا کہ اللہ بہتر جانتا ہے۔ یہ سب سے آخری اور سب سے گہری نشانی ہے۔ جب آنسوؤں کے درمیان دل کے اندر سے یہ آواز آنے لگے، یا اللہ اگر یہ میرے لیے بہتر نہیں تو مجھے اس سے آزاد کر دے اور میرے دل کو سکون دے دے، یہ وہ لمحہ ہوتا ہے جہاں انسان ضد چھوڑ دیتا ہے اور تقدیر کو قبول کر لیتا ہے، اور اکثر اسی لمحے اللہ نئی کہانی لکھ دیتا ہے۔ اختتامی پیغام، میرے پیارے، یاد رکھو جو تمہاری تقدیر میں ہوتا ہے اس کے لیے تمہیں خود کو توڑنا نہیں پڑتا، وہ خود تمہیں تھام لیتا ہے، اور جو تقدیر میں نہیں ہوتا اس کے لیے اللہ خود راستے بند کر دیتا ہے تاکہ تم بچ جاؤ۔ اللہ کبھی تمہیں خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا، وہ صرف بہتر وقت اور بہتر انسان کے لیے تمہیں تیار کرتا ہے۔ اگر یہ ویڈیو آپ کے دل سے بات کر گئی ہو
तो कमेंट में या अल्लाह मैं राजी हूं जरूर लिखें। क्या पता आपकी रजा अल्लाह की रहमत को खींच लाए।